मौलाना तारिक जमील साहब की ऑफिशियल मोबाइल एप्लीकेशंस प्ले स्टोर और ऐप स्टोर पर जल्द रिलीज होंगी। देखते रहिए तारिक जमील ऑफिशियल। अल्लाह ताला ने इस उम्मत के साथ ये खुसूसी पैकेज नहीं, बाज़ कंपनियां देती खुसूसी पैकेज होता है, बाज़ वो लोगों को मुतवज्जे करने के लिए थोड़े पैसे में ज़्यादा सहूलत देना। तो एक दफ़ा एमिरेट्स ने मेरा डिस्ट्रिक्ट होम तो मुल्तान है, फैसलाबाद रहाइश, तो उन्होंने मुल्तान के एयरपोर्ट को प्रमोट करने के लिए मॉरिशस का टिकट 35,000 आना जाना, तो सारा पाकिस्तान उमड़ के वहाँ मुल्तान पहुँचा हुआ था। खुसूसी पैकेज की एक आपको मिसाल। इस उम्मत के साथ अल्लाह ने खुसूसी पैकेज का मामला फरमाया। किस वजह से? अपने महबूब की वजह से, अपने हबीब की वजह से। और उसकी मैं हदीस भी सुनाता हूँ और जो फिल वाक़या हमारे साथ हो रहा है वो भी सुनाता हूँ। इंसान की असल जगह आखिरत, वो कामयाब है तो जन्नत है, नाकाम है तो जहन्नम। तो इससे पहले हम सफ़र में हैं और मज़दूरी में हैं, जॉब पर हैं। और जॉब जितनी लंबी होती है उतना तबीयत परेशान होती है, थकावट होती है। जॉब जितनी मुख्तसर होती है और पैकेज बड़ा होता है तो खुशी होती है और दिल भी करता है। अल्लाह ताला ने पहली उम्मतों की जॉब बड़ी लंबी, 100 साल, 200 साल, 300 साल। कौम आद एक गुज़री है, लम युखलक मिस्लुहा फिल बिलाद, उन जैसा अल्लाह ने पैदा ही नहीं किया था। तो इब्न कसीर जैसी शख्सियत ने लिखा है कि उनका नौजवान जो फुल बालिग होता था, हमारा होता है 30 साल फुल जवानी होती, उनका होता था 300 साल में फुल जवानी होती थी। तो उनकी जो औसत उम्र थी वो 500-600 साल, इस तरह से। उनमें जो ईमान वाले हैं उसको 400 साल बंदगी करनी है, जॉब करनी है। और बनु इसराइल की उम्रें भी लंबी थी, तो 100 साल, 200 साल, 150 साल, 300 साल की इतनी लंबी जॉब। जब हमारी बारी आई तो अल्लाह ने हमारी जॉब मुख्तसर कर दिया। आपने कहा मेरी उम्मत की उम्र 60 और 70 साल के दरमियान है और बाकी कम लोग होंगे जो इससे पार जाएंगे। ठीक, तो एक हमारे ऊपर एहसान किया, जॉब टाइम बहुत थोड़ा। दूसरा एहसान ये किया, पहली उम्मतों ने क्या कसूर किए, क्या गुनाह किए, सब हमें बताया। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिआद इरम ज़ातिल इमाद अल्लती लम युख़लक़ मिस्लुहा फ़िल बिलाद व समूद अल्लज़ीना जाबु अस्सख़र बिल वाद व फ़िरऔन ज़िल औताद। अब ये पहली कौमों का हमें अल्लाह सुना, देखा ये क्या किया, ये क्या किया। अल्लज़ीना तग़ौ फ़िल बिलाद फ़अक्सरू फ़ीहा अल फ़साद, उन्हें बड़ी बदमाशी की तो मैंने क्या किया, फ़सब्ब अलैहिम रब्बुका सौत अज़ाब, फिर मैंने अज़ाब के कोड़े बरसाए। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील, ये सारे व इला आदिन अख़ाहुम हूदा व इला मदियन अख़ाहुम शुऐबा। आप कुरान देखें, हमें पहली कौमों के गुनाह भी बताता है, सज़ा भी बताता है। जब हमारी बारी आई तो हमारे ऊपर दुनिया में भी पर्दा डाल दिया, आखिरत में भी, कि हमारे बाद कोई है ही नहीं जिसको अल्लाह बताएगा। हम भी वैसे ही गुनाह कर रहे हैं जैसे पहले कर रहे थे, लेकिन हमारी कहानी अल्लाह किसी को नहीं सुना रहा, क्योंकि ना कोई नबी आएगा ना कोई किताब आएगी। और क़यामत के दिन जब अल्लाह ताला कौमों के ऐब खोलेगा तो अपना सुन लो, हमारे नबी कहेंगे या अल्लाह मेरी उम्मत का हिसाब मेरे हवाले कर। अल्लाह फरमाएंगे क्यों? कहेंगे कि इनको शर्मिंदा ना होना पड़े। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे जब आप हिसाब लेंगे और आप इनके गुनाह देखेंगे तो फिर इनको आपके सामने तो शर्म आएगी ना। मैं इनको आपके सामने भी शर्मिंदा नहीं करूँगा, मैं इनका पर्दा डाल के हिसाब लूँगा। इस उम्मत का हिसाब भी होगा ना तो पर्दा आ जाएगा, पर्दे के पीछे कहा जाएगा तूने ये किया, तूने ये किया, तूने ये किया। अगर वो नाकाबिल माफ़ी है तो जहन्नम में डाल दिया जाएगा, फिर सज़ा भुगत के बाहर आ जाए। और अगर अल्लाह की रहमत के वो आ गया छाँव में तो अल्लाह कहेगा अच्छा चलो जाओ, माफ़ किया।
بلکہ ایک آدمی کا اللہ کے نبی نے بہت لطیفہ سنایا کہ اللہ ایک آدمی کو کہے گا تو نے یہ گناہ کیا، یہ کیا، یہ کیا، اور تھوڑے سے گناہ بتا دے گا، اور وہ بھی چھوٹے چھوٹے، تو ڈر جائے گا بھائی ہوں آج میری خیر نہیں، میرے واسطے پکی ہو گئی آگ، تو وہ اسی ڈر میں ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کہیں گے اچھا چلو تم نے جتنے گناہ کیے نا میں نے اس کے بدلے میں تمہیں نیکیاں دے دی، تو جلدی سے بولے گا یا اللہ بھی تو نے تھوڑے سے بتائے، میرے تو اور بھی بہت سارے گناہ ہیں، مطلب ہے کہ ناندی بھی نیکیاں بنا دے۔ یہ میں آپ کو خصوصی پیکج کی ساری باتیں بتا رہا ہوں۔ تیسرا پیکج کیا دیا؟ گھر پہنچنے کا انتظار تھوڑا کر دیا۔ اصل ٹھکانہ تو آخرت ہے، ہم قیامت کے قریب آئے ہیں، ہم سے پہلے قیامت سے دور تھے، ہم قیامت کے قریب آئے ہیں۔ میرے نبی نے دیکھا سورج غروب ہو رہا تھا، تو آپ نے فرمایا میرے اور قیامت میں اتنا ہی وقت باقی ہے جتنا سورج غروب ہونے میں وقت باقی ہے۔ تو میرا اکثر سفر رہتا ہے، کبھی جہاز لیٹ کا پتہ چلے تو پریشان ہو جاتے ہیں، اور پتہ چلے ٹائم پر ہے تو خوش ہو جاتے ہیں۔ اور پوری دنیا میں سفر کی ہے عجیب عجیب ایئر لائنوں میں، کبھی 8 گھنٹے لیٹ تو پڑے ہوئے فرش کے اوپر، نہ افریقہ کی طرف جب گئے تو ان کے ایئرپورٹ بھی کھوکھے، تو عجیب پے ہویا، نہ کوئی کھاون نو ملے نہ پیون نو ملے، تو نہ کوئی زبان سمجھے، جہاز 10 گھنٹے لیٹ ہے اور ہم برا حال ہو رہا ہے ہمارا پڑے پڑے، اور آپ ایئرپورٹ جاتے ہیں، ریلوے اسٹیشن جاتے ہیں، آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ٹرین رائٹ ٹائم آ رہی، جہاز رائٹ، آپ خوش ہو جاتے ہیں۔ تو اللہ نے ہمارے اوپر کیا کیا کہ ہمارے انتظار کا زمانہ بالکل کم کر دیا، کہ ہمارے اور قیامت میں اب کوئی اور قوم کوئی نہیں، بس اب سیدھی قیامت ہی ہے، اور اگر اللہ راضی ہے تو پھر اپنے گھر جانا ہے۔ یہ اللہ نے خصوصی پیکج میں آپ کو مثالیں دے رہا ہوں۔ اب حدیث سناتا ہوں۔ اللہ کے نبی نے مثال دی، پہلی امت اور میری امت کی مثال ایسے ہے کہ مثل رجل استاجر اجیرا، جس نے 3 مزدور مزدوری کے لیے لیے، ایک سے کہا فجر سے ظہر تک کام کر، 1 روپیہ دوں گا، اس نے کہا جی ٹھیک ہے۔ دوسرے سے کہا تو ظہر سے عصر تک کام کر، 1 روپیہ دوں گا، انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے۔ تیسرے کو مزدوری پہ لیا تو اس سے کہا تو عصر سے مغرب تک کام کر، فجر سے ظہر 7-8 گھنٹے بن جاتے ہیں، ظہر سے عصر 4 گھنٹے بن جاتے ہیں، عصر سے مغرب 1.25 گھنٹہ بنتا ہے۔ تو اسے کہتا ہے تو عصر سے مغرب کام کر، تمہیں 2 روپے دوں گا، وہ کہتا ہے ٹھیک ہے۔ اب جب مزدوری دینے کا ٹائم آتا ہے تو وہ ظہر والے کو 1 روپیہ، عصر تک والے کو 1 روپیہ، اور مغرب تک والے کو 2 روپے۔ تو یہ پہلے 2 کہتے ہیں حضور ساڑا کی قصور ہے، اسی کام بھی زیادہ کیتا مزدوری بھی تھوڑی، اس کام بھی تھوڑا کیتا مزدوری بھی زیادہ۔ تو وہ کہتا ہے تمہارے ساتھ جو میں نے معاہدہ کیا تھا وہ 1 روپیہ کیا تھا، تم راضی ہو گئے تھے، کہا جی بات تو ٹھیک ہے۔ کہ پھر اب کسی کو میں زیادہ دے دوں، یہ تو میری مرضی اور میری خوشی کی بات ہے، مزدوری اس کی بھی ہو سکتا ہے 1 روپیہ ہو، میں 1 روپیہ خوشی سے اس کو زیادہ دے رہا ہوں۔ تو آپ نے ارشاد فرمایا اب سمجھو کہ فجر سے ظہر تک کام کرنے والے مزدور کی مثال ہے یہودیوں کی، موسیٰ علیہ السلام کی قوم، کہ مشقت زیادہ مزدوری تھوڑی، اور ظہر سے عصر تک کام کرنے والے مزدور کی مثال ہے عیسیٰ علیہ السلام کی امت، کہ مشقت زیادہ مزدوری تھوڑی، اور پہلوں سے ذرا مشقت کم۔ اور تیسرے والے جو مزدور ہے آیا تو گیا 1.25 گھنٹہ کہ میں پتہ ہی نہیں لگتا، کہ یہ ہے میری امت کی مثال، کہ جنہیں کام تھوڑا ملا اجر زیادہ ملا۔ اب وہ اجر زیادہ کے پیکج اللہ نے بنائے، یہ پیکج کسی امت کو نہیں دیا۔ مولانا طارق جمیل صاحب کی آفیشیل موبائل ایپلیکیشنز پلے اسٹور اور ایپ اسٹور پر جلد ریلیز ہوں گی، دیکھتے رہیے طارق جمیل آفیشیل۔